वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर आसिफ अली जरदारी से ऐवान सदर में मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म की सदर मुमलिकत को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान तारीखी अहम मुआहदे से आगाह किया। सदर मुमलिकत का सैफ अली की अहम मुआहदे पर मौसर अमल दरामद के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कराची से खैबर, बोलान से बल्तिस्तान, पूरी कौम यक जुबान, सलामत रहे पाकिस्तान। मुल्क भर में यौम आज़ादी मिली जोश व जज्बे से जारी। तोपों की सलामी से दिन का आगाज। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं। कराची में मज़ार क़ायद पर गार्ड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। और दरियाओं के दिल जिससे दहल जाएं वो तूफान, वहां का बॉर्डर पर जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब। अवाम बड़ी तादाद में शरीक, शुरका जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद और तकबीर के नारों से गूंज उठी। पंजाब रेंजर्स के जवानों की शानदार परेड। हक ने साबित किया पाकिस्तान अमन का ख्वाहा और अपने दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखता है। सदर आसिफ अली जरदारी की कौम को जश्न आज़ादी पर मुबारकबाद। कहा पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी कम करने और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखेगा। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान समेत हमसाया ममालिक के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होना अफसोसनाक है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा जनूबी एशिया में पायदार अमन की जमानत मसला कश्मीर के हल में पोशीदा है। पाकिस्तान मजलूम फलस्तीनी और कश्मीरी बहन भाइयों से यकजहती करता है। पूरी कौम बहादुर अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की मकरूज है। फील्ड मार्शल, एयर चीफ, नेवल चीफ और मुसल्लह अफवाज की जानिब से कौम को यौम आज़ादी पर दिली मुबारकबाद। मुसल्लह अफवाज का बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और तहरीक आज़ादी के तमाम अकाबरीन को खिराज अकीदत। यौम आज़ादी पर GHQ में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब का इनकाद। कौमी तराने की धुन बजाई गई। मुल्क की दिफा सलामती और खुद मुख्तारी के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले शहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। पाक फौज के अफसरों और जवानों ने वतन के लिए किसी कुर्बानी से दरेग न करने का आज़म किया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में यौम आज़ादी की तकरीब। कायम मुकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ अकबर ने परचम कुशाई की। वज़ीर-ए-आज़म मुमताज राठौर भी मौजूद थे। चौधरी लतीफ अकबर ने तकरीब से खिताब में कहा मसला कश्मीर का पायदार हल ही खित्ते में इस्तेहकाम की जमानत है। इस्लामाबाद में यादगार फतह की शानदार इफ्तिताही तकरीब। कौमी जज्बे हुब्बुल वतनी और दिफाए वतन के अज़म का शानदार मुजाहरा। यादगार फतह कौमी तारीख मार्का हक में कामयाबी, शोहदा गाजियों की कुर्बानियों और अज़म की अलामत है। मेहमान खुसूसी सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने तारीखी यादगार फतह का इफ्तिताह किया। तकरीब में नायब वज़ीर-ए-आज़म, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, सर्विसेज चीफ समेत आला अस्करी और सिविल हुकाम शरीक हुए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म को यादगार फतह का खुसूसी सिवेनियर पेश किया। और पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने कल की हड़ताल का ऐलान वापस ले लिया। हुकूमत पेट्रोलियम डीलर्स मार्जिन के मुतालबे की मंजूरी का इंदिया दिया है। जराये का कहना है ECC के इजलास में ₹1.34 मार्जिन बढ़ाने का ऐलान किया जाएगा। सऊदी फरमा रवा और खादिम हरमैन शरीफैन और सऊदी वली अहद की सदर पाकिस्तान को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। नई ख्वाहिशात का इजहार। ईरानी सदर की पाकिस्तानी अवाम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। कहा ईरान पाकिस्तान के साथ जामे ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने के अज़्म पर कायम है। ईरान और पाकिस्तान के मुश्तरका मफादात पहले से कहीं ज्यादा जुड़े हैं। रूसी सदर ने यौम आज़ादी पर पैगाम में कहा रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात कामयाबी के साथ फरोग पा रहे हैं। यकीन है दोनों मुल्क शराकतदारी के तमाम शोबों को मजीद मजबूत बनाएंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की पाकिस्तानी अवाम को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। कहा पाकिस्तान और अमरीका में मादनियात, तवानाई और इंसदादी दहशत गर्दी में ताउन जारी है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की अहले पाकिस्तान को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। कहा तारीखी मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा अमन के लिए पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के अज़म का आगाज है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से अमरीकी नाज़िम-उल-उमूर नेटली बेकर की मुलाकात। यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। इसहाक डार का कहना था पायदार अमन के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी नागुज़ीर हैं। मुफाहमती याददाश्त पर मिनौन अमल दरामद ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। चीनी सफीर जियांग ज़ेडोंग की वज़ारत ख़ारजा में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से मुलाकात।
چینی سفیر نے یوم آزادی پر پاکستانی عوام اور قیادت کو مبارکباد دی۔ بلوچستان کے بغیر پاکستان اور پاکستان کے بغیر بلوچستان کچھ نہیں۔ علیحدگی کی باتیں اور بدامنی پھیلانے والے دہشت گردی ترک کریں، آئیں بات چیت سے معاملات حل کریں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں حکومت بلوچستان، حکومت پاکستان اور ریاست کے دروازے آپ کے لیے پہلے بھی کھلے تھے، آج بھی کھلے ہیں۔ بندوق کے زور پر آپ اپنا نظریہ مسلط نہیں کر سکتے۔ آپ کو دہشت گردی کا راستہ چھوڑنا ہوگا، ورنہ ریاست ہر صورت اپنے رٹ قائم کرے گی۔ دنیا بھر میں پاکستان کے سفارت خانوں میں یوم آزادی کی تقریبات۔ ریاض میں پاکستانی سفیر نے پرچم کشائی کی، پاکستانی کمیونٹی کی بھرپور شرکت۔ کنگڈم ٹاور پاکستانی پرچم کے رنگوں سے جگمگا اٹھا۔ ماسکو کے سفارت خانے میں بھی یوم آزادی کی تقریب میں پرچم کشائی کی گئی۔ انڈونیشیا میں واقع سفارت خانے میں بھی یوم آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ دبئی کا برج خلیفہ پاکستانی پرچم کے رنگ میں رنگ گیا۔ یوم آزادی پر پاکستانی پرچم لہرایا گیا۔ ہمارے ملک میں کوئی کاکروچ نہیں، سب انسان کے بچے ہیں۔ گورنر سے نہال ہاشمی کہتے ہیں ہمارے ہاں جنزی نہیں، اقبال کے شاہین اور جناح کے بیٹے ہیں۔ جنزی تو توڑ پھوڑ کرتے ہیں، اپنے ملک کو آگ لگاتے ہیں۔ سسٹم ناکام نہیں ہوا، آئین، پارلیمنٹ، جمہور اور سیاسی نظام موجود ہے۔ سسٹم تباہ ہوتا تو دنیا ہم سے دفاعی معاہدہ نہ کر رہی ہوتی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا مسائل ضرور ہیں لیکن سسٹم ناکام نہیں ہوا۔ دنیا میں کہیں امن قائم کرنا ہو تو پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں۔ ہم خود اپنے ملک پر یقین نہ رکھیں تو یہ نہایت نامناسب ہوگا۔ نئے صوبے بنانے کا طریقہ آئین میں درج ہے۔ نئے صوبوں کی بات کرنے والے کئی لوگ آئے، کوئی لندن بھاگ گیا۔ اب جو بات کرتے ہیں اگلے دن ایک دوسرے سے لڑ پڑتے ہیں۔ بحث 100 بار کریں، ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ آج کچے سمیت پورے پنجاب کا کوئی علاقہ ایسا نہیں جو نوگو ایریا ہو۔ کئی دہائیوں بعد کچے میں کوئی کرائم رونما نہیں ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا آنے والی نسلوں کو بہتر اور محفوظ پاکستان دینا چاہتے ہیں۔ پنجاب کے تمام اضلاع کی سیف سٹی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ پورا پنجاب آج سیف سٹی ہے۔ کراچی کے تاجر میر رضا قتل کیس کی تحقیقات جاری۔ جائے وقوع پر پہلے پہنچنے والے ریسکیو اہلکار نے بتایا ہر طرف گملے اور جھاڑیوں کی وجہ سے ریسکیو کے کام میں مشکلات ہوئیں۔ لاش کو جب سیدھا کیا تب پتہ چلا اس کو گولی بھی لگی تھی۔ سربراہ تحقیقاتی کمیٹی کی ہدایت پر کرائم سین سے مٹی کا نمونہ بھی لیا گیا۔ نرسری سے پودوں پر اسپرے کرنے والی دوا کے سیمپل بھی لیے گئے۔ میر رضا قتل کیس میں پولیس نے کرائم سین پر عارضی پوسٹ بنا دی۔ مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، پیٹرول 45 پیسے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا۔ نئی قیمت 325.43 پیسے مقرر، ڈیزل 1 روپے 16 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 383 روپے 95 پیسے ہو گئی۔ امریکی فوجی کمان سینٹ کام کے سربراہ ایڈمرل پریڈ کوپر کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، خطے میں کشیدگی کم کرنے کی کوششوں پر بات کی۔ دفاعی شعبے میں تعاون، خطے کی حالیہ صورتحال اور علاقائی سلامتی اور استحکام بڑھانے کی کوششوں سمیت متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آبدہ ہرمز سے نکلتے ہوئے جہاز پر ڈرون حملہ، برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز کا کہنا ہے جہاز کو معمولی نقصان پہنچا، عملہ محفوظ رہا۔ اس سے پہلے متحدہ عرب امارات کے 2 آئل ٹینکرز پر حملہ کیا گیا۔ اماراتی حکام کا کہنا ہے ایران نے ابوظہبی نیشنل آئل کمپنی سے وابستہ 2 جہازوں کو نشانہ بنایا۔ مصر اور بحرین نے ہرمز میں جہازوں پر حملے کی شدید مذمت کی، واقعے کو بین الاقوامی سمندری قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا۔ امریکہ کا ایران پر دباؤ بڑھانے کے لیے مزید سخت پابندیاں عائد کرنے کا اعلان۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کا کہنا ہے ایران کے خلاف ایسے اقدامات کیے جائیں گے جس کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا ایران کے دنیا بھر میں موجود بینک اکاؤنٹس اور ڈیجیٹل کرنسیوں کو منجمد کیا جائے گا۔ ایسے اقدامات کیے جائیں گے جس سے ایران معاشی طور پر تنہائی کا شکار ہو جائے گا۔
افغانستان میں طالبان انتظامیہ کو بڑا دھچکا، صوبہ بدخشاں کے دارالحکومت فیض آباد کا میئر مارا گیا۔ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ نے حبیب الرحمان منصور کو بم دھماکے میں ہلاک کرنے کی ذمہ داری قبول کر لی۔ افغان یونائیٹڈ فرنٹ نے بدخشاں میں ایک اور حملے میں 11 طالبان جنگجو ہلاک اور 3 گرفتار کر لیے، ایک ہیلی کاپٹر بھی مارا گیا۔ اور یوم آزادی پر کراچی کے ویلوچی سرکٹ پر ڈریگ ریس کا انعقاد، 10 مختلف کیٹیگریز میں 60 سے زائد ماہر ڈرائیورز نے شرکت کی۔ ہیوی بائکرز نے بھی رنگ جمایا۔ سید حسن طارق نے فاسٹسٹ ٹائم آف دا ڈے کا ایوارڈ اپنے نام کیا۔ حسن طارق نے 200 میٹر کا فاصلہ 7.74 سیکنڈ میں طے کیا۔ شاندار آتش بازی کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔